अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल दारड़। आज ही चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल अपनी पूरी ताकत के साथ सामने आए हैं और उन्होंने पैगाम दिया है कि ये मुल्क और ये आइन किसी के बाप की जागीर नहीं है। इससे पहले हमने देखा कि चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब, ऐसे लग रहा था कि सुप्रीम कोर्ट इंतहाई कंप्रोमाइज्ड है, मुल्क का सबसे कमजोर तरीन अदारा है और इस सुप्रीम अदालत से तगड़ी अदालत तो हुमायूं दिलावर की है, जिसका 30 मिनट के अंदर फैसला आ जाता है, 15 मिनट के अंदर गिरफ्तारी हो जाती है और उस फैसले को कलअदम नहीं किया जाता। उस फैसले को जो है वो जो हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, दोनों के फैसलों को जूते की नोक पर रखता है हुमायूं दिलावर और मुल्क के ताकतवर लीडर, मुल्क के सबसे बड़े लीडर को अटक जेल के अंदर बंद कर दिया जाता है। तो लिहाजा आज वो जो एक सुप्रीम कोर्ट की अपनी एक ताकत है ना, जो ताकत होनी चाहिए, जो जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट नजर आनी चाहिए फैसले करती हुई, ऐसे ही नजर आई है। जैसे आपको याद होगा 9 मई को खान को गिरफ्तार किया गया था, तो उससे अगले ही दिन सुप्रीम कोर्ट ने जब नोटिस लिया था मेरे ख्याल से 11 मई को और उसके बाद 10 मई को, और उसके बाद जिस तरह से वो सरप्राइज मिला था कि चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने गिरफ्तारी को कलअदम करार दे दिया था, नाजायज करार दे दिया था, तो लिहाजा आज उसी तरह बंदयाल साहब मैदान में आए हैं और बड़ा सख्त पैगाम दिया गया है। आज बड़ा सख्त पैगाम दिया गया है और इलेक्शन कमीशन के मुकदमे को उठाकर रद्दी की टोकरी के अंदर फेंक दिया गया है। और सूरत हाल ये है कि अब इलेक्शन कमीशन समेत ताकतवर हलकों के होश उड़े हुए हैं, बेबस हैं कि ये हमारे साथ हो क्या गया है और अब होगा क्या। सबसे पहले तो जो आज रिमार्क्स दिए ना जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने, उन्होंने कहा कि आईने पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन की जागीर नहीं है, आईने पाकिस्तान अवाम की मलकियत है। आज ही होता क्या है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पंजाब के अंदर इंतखाबात जो 14 मई को नहीं हुए थे, वो ना कराने के खिलाफ जो फैसला आया था, उस फैसले के खिलाफ नजरसानी की गई थी। यानी जो सुप्रीम कोर्ट का रिटर्न फैसला आ गया था, उसके खिलाफ नजरसानी की इलेक्शन कमीशन की जानब से दरखास्त की गई थी, यानी रिव्यू किया गया था कि आपने जो हुक्म दिया है ना, आपने जो फैसला लिखा है वो फैसला ठीक नहीं है। हम आपको बताते हैं कि इलेक्शन क्यों नहीं हुए और इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार ही इलेक्शन कमीशन के पास आ चुका है। ये सारी चीजों को लेकर जी आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत थी और इस समाअत को, इस केस को, इस नजरसानी की दरखास्त को रद्दी की टोकरी के अंदर फेंक दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की जानब से। और हुआ क्या है जरा सुन लीजिए। चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की, जिसमें जस्टिस इजाजुल हसन थे और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब थे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि जहां आइन की खिलाफ वर्जी होगी, सुप्रीम कोर्ट वहां एक्शन लेगी, सुप्रीम कोर्ट वहां पे खामोश नहीं होगी। अच्छा, इलेक्शन कमीशन के वकील को सुन लिया, कमरा अदालत में बैठे तमाम अफराद का शुक्रिया। इलेक्शन कमीशन की नजरसानी की दरखास्त मंजूर ना की जा सकती है, मौजूदा सूरत हाल में इलेक्शन कमीशन की दरखास्त खारिज की जाती है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को हल तजवीज किया था। फैसले में कहा था इलेक्शन कमीशन इंतखाबात नहीं करवा सकता तो आईनी दरखास्त दायर करे। इलेक्शन कमीशन को अच्छा लगा या बुरा लगा, लेकिन उनके पास इंतखाबात 90 रोज से आगे ले जाने का इख्तियार नहीं। उनको अच्छा लगे या बुरा लगे, 90 दिन से आगे वो जो है वो इलेक्शन आगे नहीं लेकर जा सकते। इलेक्शन कमीशन के वकील के दलाइल, इलेक्शन कमीशन के वकील सजीद सवाती ने दलाइल देते हुए कहा कि 2 हफ्ते पहले सुप्रीम कोर्ट का पंजाब इंतखाबात से मुतल्लिक तफसीली फैसला मिला। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में कुछ इजाफी दस्तावेजात जमा कराना चाहते हैं। इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात में इंतखाबात की तारीख देने की हद तक इजाफा किया गया है। उन्होंने कहा हमारे इख्तियारात में ही इजाफा हो गया है, हम बादशाह बन गए। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा इस सब का नजरसानी केस से ताल्लुक नहीं बनता। इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा अगले हफ्ते का वक्त दे दें ताकि दलाइल तैयार कर सकूं। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा जो फैसला आया वो केस खत्म हो चुका। चीफ जस्टिस ने इलेक्शन कमीशन के वकील को हिदायत की कि अपना जवाब अभी अदालत में जमा हमारे साथ पढ़ें और अभी जमा करवाएं। अच्छा, इलेक्शन कमीशन के वकील ने पढ़कर सुनाया कि सेक्शन 58 और 57 में तरामीम के बाद इलेक्शन देने की तारीख देने की जो इख्तियार है ना, वो इलेक्शन कमीशन के पास आ चुका है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा वकील साहब ज़हन में रखें ये नजरसानी है। इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि आइन इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात कराने की जिम्मेदारी देता है, इख्तियार नहीं देता।
یہ بڑا واضح کہا گیا کہ الیکشن آئین الیکشن کمیشن کو انتخابات کرنے کی ذمہ داری دیتا ہے، اختیار نہیں دیتا۔ اچھا، جسٹس اعجاز الحسن نے کہا آئین الیکشن کمیشن کی ذمہ داریوں سے متعلق واضح ہے۔ اچھا، چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ 3 بار بتا چکے ہیں الیکشن کمیشن کے پاس طاقت نہیں، ذمہ داری ہے۔ آپ کے پاس طاقت نہیں ہے کہ طاقت ہے آپ کے پاس، آپ یہ کر سکتے ہیں، آپ کا ذمہ داری ہے، رسپانسبلٹی ہے۔ آپ مامے نہ بنیں، آپ ملک کے پیو نہ بنیں، آپ کے پاس طاقت نہیں ہے، آپ کے پاس ذمہ داری ہے، یہ کام آپ کی رسپانسبلٹی ہے، آپ نے کرنا ہے۔ اچھا، چیف جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ آئین الیکشن کمیشن کے انتخابات کی تاریخ آگے بڑھانے کا اختیار نہیں دیتا، 90 دن سے نہیں نکل سکتے آپ۔ جسٹس منیب اختر نے کہا الیکشن کمیشن سے پوچھا کہ انتخابات کی تاریخ آگے بڑھائی جا سکتی ہے یا نہیں، سپریم کورٹ فیصلہ دے چکی، الیکشن کمیشن انتخابات کی تاریخ آگے نہیں بڑھا سکتا، آپ نظرثانی کیس میں ہمارے سامنے آئے ہیں، دوبارہ سے دلائل مت دیں، ایک ہی دائرے کے گرد گھومنا بند کریں۔ الیکشن کمیشن کی نظرثانی کی درخواست خارج سپریم کورٹ۔ پاکستان نے پنجاب میں انتخابات 14 مئی کو کرانے کے فیصلے کے خلاف الیکشن کمیشن کی نظرثانی کی درخواست خارج کر دی۔ چیف جسٹس پاکستان عمر عطاب بندیال نے کہا کہ جب بھی آئینی خلاف ورزی ہوگی عدالت مداخلت نہیں کرے گی، عدالت مداخلت کرے گی۔ آئین کسی کی جاگیر نہیں، کوئی بھی آئین سے انحراف یا تجاوز نہیں کر سکتا۔ آئین پر عمل درآمد میں مشکل ہو تو عدالت جانا چاہیے۔ جیسے منیر وقت نے کہا کہ عدالت نے متعدد بار پوچھا کہ الیکشن کمیشن کو پنجاب کے انتخابات کے لیے فنڈز اور سیکیورٹی دی جائے تو انتخابات کرائیں گے یا نہیں۔ الیکشن کمیشن نے جواب دیا کہ فنڈ اور سیکیورٹی ملے تو انتخابات کرا دیں گے۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا جہاں آئین کی خلاف ورزی ہوگی اچھا جی، بار بار یہ چیزیں ریپیٹ ہو رہی ہیں۔ بہرحال جی، اس کیس کو جو نظر ثانی لے کر آئے تھے، کیونکہ یہ پھندا بنے گا، یہ لے ڈوبے گی توہین عدالت، یہ آج لگے، کل لگے، 10 سال بعد لگے، یہ ایک ماسٹر کیس ہے، ماسٹر پیس ہے، ایک بہت اچھا کیس بنایا ہے۔ یہ سارے، چاہے وہ اسحاق ڈار ہوں، چاہے وزیر دفاع ہوں، چاہے شہباز شریف ہوں، چاہے یہ سکندر سلطان راجہ ہوں، اتنا پرفیکٹ کیس نہیں ہو سکتا۔ آج ہو سکتا ہے ان کے پیچھے طاقتور کھڑے ہوں، لیکن کل نہیں ہوں گے، اور یہ کیس ان کو لے ڈوبے گا، یہ تاریخ کے اندر ان کو جوتے مارے گا، یہ تاریخ کے اندر ان کو لے ڈوبے گا۔ یہ آنے والی نسلیں ان کے گریبان پکڑیں گی، ان کی آنے والی نسلوں کے گریبان پکڑیں گی کہ آپ آئین شکن ہیں، آپ نے آئین توڑا ہے، تو لہٰذا آپ ان کی چیخیں نکل چکی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے اٹھا کے اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہے اور بڑا واضح کہہ دیا ہے کہ آئین عوام کی ملکیت ہے، الیکشن کمیشن کی جاگیر نہیں ہے۔ لہٰذا اس کے بعد آپ ذرا دوڑے لگی ہیں۔ ممکن ہے آئندہ چند روز میں الیکشن شیڈول کا اعلان کر دیا جائے، یہ چیف الیکشن کمیشنر کی جانب سے آج کہا گیا ہے۔ ممکن ہے آئندہ چند روز میں الیکشن کا اعلان کر دیا جائے۔ اچھا جی، الیکشن کمیشنر سکندر سلطان راجہ سے ANP کی ملاقات ہوئی تھی، اور BAP کی ملاقات ہوئی تھی، BNP کے وفود کی ملاقات ہوئی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا ممکن ہے چند دن کے اندر الیکشن کمیشن کی تاریخ کا ہم لوگ اعلان کر دیں۔ اس کے علاوہ جی، آصف زرداری اور پیپلز پارٹی کے گرد بھی گھیرا تنگ ہو رہا ہے۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ پیپلز پارٹی اور PTI میں روابط بڑھ رہے ہیں، اور رات کو حامد میر نے بھی کہا کہ پیپلز پارٹی کے گرد جو گھیرا تنگ ہو رہا ہے، جو کریک ڈاؤن کی خبریں آ رہی ہیں، آصف زرداری کو ملک چھوڑنے کا مشورہ دے دیا گیا ہے، کہہ دیا گیا ہے فوری طور پہ، یہ ٹی وی چینلز پر خبریں چل چکی ہیں کہ آصف علی زرداری کو ملک چھوڑنے کا مشورہ دے دیا گیا۔ سندھ میں پیپلز پارٹی خلاف کریک ڈاؤن کی تیاریاں شروع، اور آپ کو پتہ ہے ایئرپورٹ پر بھی بہت سارے لوگوں کا نام سٹاپ لسٹ میں ڈال دیا گیا ہے۔ تو حامد میر کہتے ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے پیپلز پارٹی نے وہ نہیں کیا جو نون لیگ نے کیا، یعنی نون لیگ لیٹ گئی، کمپرومائز کر گئی، لیٹی تو پیپلز پارٹی بھی ہے لیکن اس طرح نہیں لیٹی جس طرح جوتے پالش کیے ہیں نون لیگ نے۔ اسی وجہ سے اب پیپلز پارٹی اور PTI کے روابط بڑھ رہے ہیں، ملاقاتیں ہو رہی ہیں، معاملات طے ہو رہے ہیں، بہت پہلے یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ اس وجہ سے جناب اب پیپلز پارٹی کے گرد بھی گھیرا تنگ ہونا شروع ہو گیا ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی 90 روز کے اندر جو الیکشن والا موقف ہے نا، اس سے پیچھے نہیں ہٹ رہی، اور پیپلز پارٹی جو صدر کے سگنیچر کے بغیر ایک جھٹلائے ہوئے بلوں کو جو قانون بنا دیا ہے اس کی بھی مخالفت کر رہی ہے۔ تو اس لیے، اور اس کے علاوہ سپریم کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک درخواست دائر کی گئی تھی کہ کیسے اٹک جیل کے اندر عمران خان کی سائفر والے کیس کی سماعت ہوئی، کیسے جیل تبدیل کر دی گئی، کیسے عدالت تبدیل کر دی گئی، اور کیسے عدالت جیل کے اندر لگ سکتی ہے۔ اس سارے معاملات کو لے کر جناب درخواست دائر کی گئی ہے، اور اس پر اعتراض عائد کیا
हाई कोर्ट की जानब से, और अब जो है वो कह दिया गया है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानब से कि जो है मैं इस हवाले से केस को सुनूंगा, मैं मामलात को देखता हूं, इन इतराज़ात बेशक इतराज़ात हैं तो इतराज़ात के साथ मैं ये दरख्वास्त सुनने के लिए तैयार हूं। और बड़ी हैरानगी से उन्होंने पूछा क्या अदालत का वेन्यू तब्दील किया गया है, क्या अदालत का वेन्यू तब्दील किया गया है? यानी जैसे ऐसे पूछा आमर फारूक साहब ने जैसे उनको पता ही नहीं था। और इसके अलावा जी मुसलसल शीरी मुजारी की दरखास्त है कि मेरा नाम इसिया से निकाला जाए, इसिया से निकाला जाए। आईजी इस्लामाबाद जो है वो जवाब भी जमा नहीं करा रहे थे, तो लिहाजा अब आईजी इस्लामाबाद को 25,000 रुपये जुर्माना किया गया है, और ये जुर्माना उनको कहा गया कि आप श्री मुजारी को दें, और बड़ी सख्त उनकी सरजनश की गई है कि आप फौरी तौर पे इस हवाले से जवाब जमा कराएं। तो बहरहाल अदालतों ने काम दिखाना शुरू कर दिया है और मामलात बड़े दिलचस्प होते जा रहे हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।